बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलामु अलैकुम मेरी प्यारे बहनों, मेरे प्यारे भाइयों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। पहली बार ये राज मैं आपको बता रही हूँ। कुरान मजीद के अंदर एक सूरत है, इस सूरत से अल्लाह पाक को इतनी मोहब्बत है, ये सूरत अल्लाह को अज़ीज़ है और ये सूरत अल्लाह को इतनी पसंद है कि जो मेरा भाई मेरी बहन ज़ोहर की नमाज के बाद सिर्फ़ और सिर्फ एक मरतबा इस सूरत को पढ़कर अल्लाह से हाथ उठाकर दुआ मांगता है तो उसकी दुआ फ़ौरन कबूल हो जाती है। अगर आपको इस पूरी दुनिया की सल्तनत चाहिए, आज तक आपको जो नहीं मिला, आज इस सूरत को एक मरतबा ज़ोहर की नमाज के बाद पढ़ कर देख लें। इस सूरत को पढ़ने के बाद आप हाथ उठाकर जो भी मांगोगे, आपके हाथ बाद में नीचे आएंगे, आपकी दुआ पहले कबूल हो जाएगी और दुआ मांगने के फ़ौरन बाद 1 से 2 घंटे के अंदर अंदर आपकी दुआ आप अपनी आँखों से देखेंगे कि वो कैसे पूरी होती है। जो कुछ आपने अल्लाह से मांगा है फ़ौरन आपको मिल जाएगा। ये अल्लाह का कलाम है। कुरान मजीद अल्लाह पाक की एक ऐसी किताब है जिसको अल्लाह पाक ने दुनिया के शुरू होने से आज तक और ता क़यामत तक इसकी हिफाजत का ज़िम्मा खुद ले रखा है। यानी जब से ये कायनात बनी है, 4 किताबें नाजिल हुई हैं, तो राज, ज़बूर, इंजील और कुरान पाक, बकिया जो 3 किताबें हैं उनमें तब्दीली हो चुकी है। अब इन पर अमल करना हमारे लिए ख़तरे से खाली नहीं है, लेकिन वाहिद कुरान मजीद एक ऐसी किताब है कि जिसकी हिफाजत का ज़िम्मा अल्लाह ने ले रखा है। मेरा अल्लाह कुरान में फरमाता है, मैं जिसे चाहूँ बेटे अता कर दूँ, जिसे चाहूँ बेटियाँ अता कर दूँ, जिसे चाहूँ दोनों ही अता कर दूँ, जिसे चाहूँ कुछ भी ना अता करूँ, जिसे चाहूँ इज़्ज़त दूँ, जिसे चाहूँ ज़लील कर दूँ, जिसको चाहूँ रिज़्क़ खोल दूँ, जिसका चाहूँ रिज़्क़ तंग कर दूँ। ये मेरे अल्लाह ने कुरान में वाज़ेह आयात में बता दिया है। हमें कुरान मजीद की एक एक जो आयत है, एक एक जो ज़बर है, शेर है, पेश है, वो हक़ है, सच है। और इस कुरान मजीद में इतनी बरकत है, इतनी ताकत है कि एक मरतबा अगर इस कुरान को जो शख्स अपने सीने से लगा लेता है तो फिर इस दुनिया की कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो इसको हासिल ना होगी और दुनिया की तमाम तर परेशानियाँ ख़त्म हो जाएंगी। आज कुरान मजीद की एक मुख्तसर सी सूरत का वजीफ़ा है आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुई हूँ और आप इस सूरत की बरकत को देखकर हैरान रह जाएंगे कि इस सूरत की बरकत ये है कि अगर आपको दौलत की ज़रूरत है, पैसों की शदीद ज़रूरत है, आपको ज़ाती घर की शदीद ज़रूरत है, क्योंकि ज़ाती घर एक बहुत अहम तरीन चीज़ है नाज़रीन। और आज के इस जदीद दौर में, आज के इस मादी दौर में मैं समझती हूँ खुश नसीब वो लोग हैं जिनका ज़ाती घर है। तो जिनका नहीं है, आज इस अमल को करके एक मरतबा हाथ उठाकर अल्लाह से मांग लो, आपको 1 महीने के अंदर अंदर आपका ज़ाती घर मिल जाएगा। क्योंकि किराए के घर में रहना भी एक बहुत बड़ी परेशानी है। हर घड़ी दिल में खौफ रहता है कि अब मालिक मकान का फ़ोन आएगा और वो कहेगा कि सामान अपना निकाल दो। और क्योंकि हम खुद इस घर में शिफ्ट हो रहे हैं, या फिर बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है कि मालिक मकान को आपकी कोई हरकत पसंद नहीं आती और वो अपना जो इसका दिल है उसकी तसल्ली के लिए आपको अपने घर से निकाल देता है। और हर साल ये फ़िक्र हमें सताती है कि अगले साल कहाँ मुंतकिल होंगे, और घर की जो मुंतकली है ये भी एक बहुत बड़ी मुसीबत है। और इसके अलावा अगर आप बीमार हैं, आप अपना इलाज करवाना चाहती हैं, अच्छे डॉक्टर को अपना चेकअप करवाना चाहती हैं, इस अमल को करने के फ़ौरन बाद अल्लाह पाक आपके रिज़्क़ को वसी और कुशादा फरमा देगा। आपको इतनी दौलत मिलेगी कि आप इस दुनिया के महंगे तरीन अस्पतालों में अपना इलाज करवा सकेंगे, आप अच्छा और मियारी खाना खा सकेंगे, अच्छे घर में रह सकेंगे, अच्छा लिबास पहन सकेंगे और आपका जो एक ज़ाती जो शानदार सवारी है, आपको एक अच्छी गाड़ी मिलेगी। कारोबार में इतनी बरकत होगी कि आप दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की करेंगे। अब वो वजीफ़े का तरीका बताने से पहले आप तमाम सुनने वालों से गुजारिश है कि आपने मेरे चैनल को लाइक करना और सब्सक्राइब करना नहीं भूलना। आपने अपनी दुआओं में मुझे भी याद रखना है और मेरे बताए गए वज़ाइफ को आपने इसी तरीके से करना है
ناظرین، ہم نے اس دنیا کو اولین ترجیح دے دی ہے اور دین کو ہم نے پیچھے چھوڑ دیا ہے، اور یہی ہمارے زوال کی ایک بہت بڑی وجہ ہے۔ ہماری ناکامی کی ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ ہم نے اللہ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بتایا ہوا راستہ چھوڑ دیا ہے اور دنیا کے پیچھے ایسے بھاگ رہے ہیں، نہ فرض نماز کی فکر ہے، نہ تلاوت قرآن کی فکر ہے، نہ صدقہ و خیرات کی فکر ہمیں ستاتی ہے، اور بعد میں پریشان رہتے ہیں اور ادھر ادھر ہم پھر سر پٹکتے ہیں کہ ہمیں کیا ہو رہا ہے ہمارے ساتھ۔ ہماری تو زندگی دشوار ہو رہی ہے۔ اس مشکل وقت سے نکلنے کا ایک راستہ آپ کو بتا رہی ہوں۔ اللہ کی قسم، اگر آپ نے عمل کر لیا، ساری زندگی آپ اس ناچیز کو دعا دیں گے۔ اس وظیفے کو آپ ایک مرتبہ کر لیں، ساری زندگی میں آپ کو ایک مرتبہ اس عمل کو کرنا ہے۔ مختصر سا ایک عمل ہے، اور جو لوگ روز ظہر کی نماز کے بعد اس سورت کو پڑھ کر، یعنی فرض نماز پڑھنے کے فوراً بعد ہاتھ اٹھانے سے پہلے، دعا مانگنے سے پہلے وہ اس سورت کو ایک مرتبہ پڑھ کر اللہ سے دعا مانگتے ہیں، تو اللہ نے ان کی ایسی ایسی غیبی مدد کی ہے کہ آج اگر آپ کو میں ان کے نام گنوانا شروع کر دوں، اور جو معجزات میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھے ہیں، جو واقعات میں نے سنے ہیں، آپ کو میں بتانا شروع کر دوں تو وقت کی کمی کی وجہ سے آپ کو نہیں بتا سکوں گی، ویڈیو کافی لمبی ہو جائے گی۔ مختصر بات یہ ہے کہ آپ نے صرف اس وظیفے کو اپنے ہاتھ میں کرنا ہے، اپنے سینے سے لگا لینا ہے۔ قرآن مجید کی ایک سورت کا وظیفہ ہے، ظہر کی نماز کے بعد آپ نے یہ کرنا ہے کہ سب سے پہلے تو آپ نے جب آپ ظہر کی نماز ادا کر لیں، اس کی ایک اور شرط یہ ہے کہ جو بھی مرد حضرات ہیں ان کو یہ کرنا ہے کہ ہر نماز باجماعت ادا کرنی ہے۔ وہ باجماعت نماز ادا کرنے کی ایک وجہ یہ ہے کہ اس وظیفے کا اثر تبھی ہوگا جب آپ باجماعت نماز ادا کریں گے، اور خواتین اس وظیفے کو گھر میں کر سکتی ہیں، ان کے لیے کوئی اس میں پابندی نہیں ہے۔ لیکن مردوں کو، کیونکہ ہماری جو ایک اور کوتاہی ہے آج کل معاشرے میں جو دکھ رہی ہے، وہ یہ ہے کہ جو مرد حضرات ہیں وہ زیادہ تر ان کی کوتاہی اور سستی کی وجہ سے مسجد کی طرف نہیں جاتے۔ اب اس عمل کو کرنے سے پہلے اب جو مرد حضرات ہیں انہوں نے یہ کوشش کرنی ہے کہ 5 وقت کی جو نماز ہے وہ باجماعت ادا کرنی ہے، اور ظہر کی نماز کے بعد جب آپ اس سورت کو پڑھیں گے، انشاءاللہ اس کے اثرات اور فائدے اور برکتیں آپ اپنی آنکھوں سے دیکھنا شروع کر دیں گے۔ تو جب آپ نے ظہر کی نماز باجماعت ادا کر لی، ایک تو وہ دعا ہوتی ہے جو نماز کے بعد باجماعت جب نماز ادا ہوتی ہے تو سب ہاتھ اٹھا کر مانگتے ہیں، وہ دعا تو آپ نے مانگنی ہے۔ اس کے بعد ایک آپ نے یہ عمل کرنا ہے، اور پھر آپ نے اپنی جو ایک ذاتی دعا ہے اس کے لیے ہاتھ اٹھانے ہیں۔ عمل کا طریقہ سن لیں۔ سب سے پہلے آپ نے اول آخر 3 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے۔ درود شریف وہ پڑھنا ہے جو میں آپ کو ہمیشہ بتاتی ہوں کہ جو نماز میں پڑھا جاتا ہے وہ ہے درود ابراہیمی۔ آپ نے 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے۔ پھر آپ نے ایسا کرنا ہے کہ 10 مرتبہ، یہ قرآن مجید کی ایک آیت ہے، آپ نے 10 مرتبہ پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ نے پڑھنے کے بعد آپ نے 10 مرتبہ یا رزاقو پڑھنا ہے، اور اس کے بعد 10 مرتبہ آپ نے یہ چھوٹی سی سورہ کوثر، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر، یہ سورت پڑھنی ہے، اور 10 مرتبہ آپ نے چاروں کل پڑھنی ہے۔ اس کے بعد آپ نے 3 مرتبہ پھر آخر میں درود شریف پڑھ کر پھر سنتیں پڑھنی ہے اور دعا مانگنی ہے۔ پھر آپ نے جب سنتیں پڑھ کر دعا مانگ لی، پھر آپ نے سورۃ المزمل ایک مرتبہ پڑھنی ہے۔ سورۃ المزمل پڑھنے کے بعد آپ نے 3 مرتبہ ایک مرتبہ پڑھنی ہے۔ سورۃ المزمل پڑھنے کے بعد آپ نے ایک مرتبہ دعا مانگنی ہے، اور پھر اپنے مقصد کو اپنے ذہن میں رکھتے ہوئے آپ نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھانے ہیں۔ اس عمل کو آپ کر کے دیکھیں، آپ کو میں گارنٹی دے رہی ہوں کہ آج آپ کو ایسا خزانہ آپ کے حوالے کر رہی ہوں کہ آپ ساری زندگی انشاءاللہ پرسکون ہو جائیں گے اور مجھے دعائیں دیں گے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، میرے چینل کو لائک کرنا اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔